सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बैरिस्टर सलमान सफदर कुछ देर बाद बानी पीटीआई से मुलाकात करेंगे। मुलाकात अडियाला जेल में होगी। जेल इंतजामिया ने मुलाकात के इंतजामात मुकम्मल कर दिए। बानी के कंपाउंड तक जाने या ना जाने का फैसला ना हो सका। जेल अमले, 3 वक्त की चेक करने वाले डॉक्टर्स, तिबी अमले, न्यूट्रिशनिस्ट और मेडिकल रिकॉर्ड मेंटेन करने वाले अमले को भी मुलाकात से आगाह कर दिया गया। नेपरा के नए टैरिफ और नई बिलिंग निज़ाम पर पीपल्स पार्टी के नायब सदर शीरी रहमान की तनकीद का नई पॉलिसी तवानाई सोलर सिस्टम पर मुंतकली को सुस्त करेगी। सोलराइजेशन में सरमायाकारी करने वालों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। बिजली की तकसीम के निज़ाम की निजकारी ये सूबों के हवाले होना चाहिए। खुद पैदा कुनिंदा सार्फिन पर सरचार्जेस और लेवीज आयद करना सरमायाकारों को मनफी पैगाम देगा। बार बार टैरिफ की तब्दीली भी सरमायाकारी के लिए हाई रिस्क है। पाकिस्तान खित्ते में सबसे महंगी बिजली वसूल कर रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंच गईं। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर मंदोखेल और सूबाई वज़रा ने इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान मरीम नवाज गवर्नर बलूचिस्तान, वज़ीर आला सरफराज बुगटी और सूबाई काबीना के अरकान से मुलाकात करेंगी। हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात से मुतासरा ख़ानदानों से इजहार यकजहती भी करेंगी और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। वफाकी दारुल हुकूमत में ई स्टैंपिंग सिस्टम नाफिज, नोटिफिकेशन जारी। 12 फरवरी तक तमाम स्टैंप फरोशों को दस्ती स्टैंप पेपर्स का स्टॉक क्लियर करने की हिदायत। 13 फरवरी से दस्ती स्टैंप पेपर्स ना अदालती और ना गैर अदालती मामलात में काबिल कबूल होंगे। स्टैंप फरोश और रजिस्टर्ड और रबर स्टैंप्स जमा कराने का पाबंद होंगे। खिलाफ वर्जी पर मुतालिका कवानीन के तहत सख्त कार्रवाई होगी। डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ने तमाम महकमों को हिदायत पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद में तलाक के केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा। गुज़श्ता बरस मजमूई तौर पर 2092 केसेस रिपोर्ट हुए। वेस्ट डिस्ट्रिक्ट से 1312 और ईस्ट डिस्ट्रिक्ट से 780 केसेस सामने आए। अदालती रिकॉर्ड के मुताबिक 2024 के मुकाबले में गुज़श्ता बरस तलाक के केसेस में तकरीबन 30 गुना इजाफा हुआ। महंगाई, बेरोजगारी और माशी दबाव बड़ी वजूहात हैं। और आज़ाद जम्मू कश्मीर के बलाई पहाड़ी इलाकों में वक्फे से बर्फबारी। ज़ेरी इलाकों में बारिशों का सिलसिला जारी। सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। वादी नीलम, जागना वैली, पीर चन्नासी और मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी और बारिश है। शहरियों ने सर्दी से बचाव के लिए गर्म मलबूसात पहनना शुरू कर दिए। और पाकिस्तान की तरसीलाती ज़र में सालाना 15.4% इजाफा। जनवरी में 3.5 अरब डॉलर मौसूल हुए। जुलाई ta जनवरी 2026 तरसीलाती ज़र 23.2 अरब डॉलर तक पहुँच गई, जो गुज़श्ता माली साल के 20.9 अरब डॉलर से ज़्यादा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सऊदी अरब से 73.96 करोड़, मुत्तहिदा अरब अमारात से 69.42 करोड़, बरतानिया से 57.21 करोड़ और अमरीका से 29.47 करोड़ डॉलर की तरसीलात मौसूल हुई। सिंध काबीना ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए डिजिटल प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन की मंजूरी दे दी। सिंध रजिस्ट्रेशन एक्ट में तरमीम के जरिए सेल टैक्स की एग्जीक्यूशन ऑनलाइन मुमकिन होगी। लाड़कान में 4.3 अरब रुपए के फ्रूट एंड वेजिटेबल मंडी के क़याम, ई स्टैंपिंग सिस्टम के लिए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और सिंध इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दरमियान 5 साल मुआहदा तय। इंफ्रास्ट्रक्चर के 342 अरब रुपए बकाया जात के तस्फिये, 15% की 3 अक़सात और बकिया 12 सालाना अक़सात में वसूली होगी। काबीना ने तमाम तजावीज़ मंजूर करके असम्बली को भेज दी। मौसम सरमा में बर्फबारी का तीसरा स्पेल। मलिका कोहसार में ऊन के गालों की बरसात। नथिया गली 6 और छांगला में 8 इंच बर्फबारी। गलियात और गिरदो नवाह में सर्दी की शिद्दत से इजाफा। बर्फबारी से मुतादिद राबता सड़कें बंद। रास्तों को क्लियर करने का काम जारी। वादी नीलम और लीपा में हर तरफ सफ़ेदी। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। लाहौर में मतलावर आलूद, हल्की बारिश का इम्कान। कराची में भी कहीं कहीं हल्की बारिश। मज़ाफ़ात में बूंदाबांदी का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश के बाइस पेस्को रीजन के 64 फीडर से बिजली की फराहमी मुतासर।
بنگلہ دیش میں 12 فروری کے عام انتخابات کی تیاریاں زوروں سے جاری 51 رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کے 1032 امیدوار میدان میں بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی اور جماعت اسلامی میں زور کا جوڑ پڑے گا مفرور حسینہ واجد کی عوامی لیگ پر انتخابات میں حصہ لینے پر پابندی انتخابات سے قبل ہائی الرٹ ملک بھر میں فوج تعینات موٹر سائیکل چلانے پر پابندی امریکی صدر نے مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کی مخالفت کر دی وائٹ ہاؤس کے عہدیدار نے بتایا کہ صدر ٹرمپ مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کی مخالفت کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ مغربی کنارے میں استحکام سے اسرائیل محفوظ رہے گا دوسری جانب برطانیہ نے مغربی کنارے پر قبضے کو وسعت دینے کے اسرائیلی کابینہ کے فیصلے کی مذمت کی فلسطین کی جغرافیائی ساخت کو یک طرفہ طور پر تبدیل کرنے کی کوششیں ناقابل قبول قرار دی گئی برطانوی حکومت کا کہنا ہے کہ ایسی کوئی بھی کوشش بین الاقوامی قوانین سے متصادم ہوگی پاکستان سمیت 8 مسلم ممالک کا مغربی کنارے میں اسرائیلی غیر قانونی کارروائیاں فوری روکنے کا مطالبہ سعودی وزارت خارجہ کے بیان کے مطابق سعودی عرب اردن متحدہ عرب امارات قطر انڈونیشیا پاکستان مصر اور ترکیہ کے وزرائے خارجہ نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیل کی جانب سے غیر قانونی خود مختاری مسلط کرنے یہودی بستیوں کے پھیلاؤ اور نئی قانونی اور انتظام قائم کرنے کے اقدامات کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی ہے مشترکہ بیان میں کہا گیا کہ اسرائیل کا مقبوضہ فلسطینی علاقوں پر کوئی حق خود مختاری نہیں اور یہ اقدامات مغربی کنارے کے غیر قانونی الحاق اور فلسطینی عوام کی بے دخلی کی کوششوں کو تیز کر رہے ہیں اسرائیلی صدر کا دورہ آسٹریلیا سٹی میلبورن میں ہزاروں افراد احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکل آئے رپورٹس کے مطابق اسرائیلی صدر کا 4 روزہ دورہ آسٹریلیا کی یہودی برادری سے اظہار یکجہتی کے لیے تھا سڈنی کے مرکزی کاروباری علاقے میں ہزاروں مظاہرین جمع ہوئے جہاں فلسطین کے حق اور اسرائیلی صدر کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی مظاہرین کا موقف تھا کہ اسرائیلی صدر غزہ میں شہری ہلاکتوں کے ذمہ دار ہیں عراقی حکومت نے صدام حسین کے ساتھی میجر جنرل سعدون الکسی کو پھانسی دے دی سعدون الکسی صدام دور میں میجر جنرل کے عہدے پر فائز تھے انہیں گزشتہ سال گرفتار کیا گیا تھا سعدون الکسی انسانیت سوز جرائم میں ملوث پائے گئے ان پر الزام تھا کہ وہ 1980 میں ممتاز عراقی عالم محمد باقر الصدر اور ان کی بہن بنت الہدا کے قتل میں ملوث تھے بھارتی کوسٹ گارڈ نے 3 ایرانی آئل ٹینکر ضبط کر لیے تینوں آئل ٹینکرز کو ممبئی سے تقریباً 100 سمندری میل کے فاصلے پر بحیرہ عرب میں روکا گیا ایرانی میڈیا کا کہنا ہے اس کے ضبط کیے گئے بحری جہازوں میں آل جافزیا اسفول سٹار اور سٹریلر شامل ہیں جو ایران سے منسلک تھے امریکی فوج کی مشرقی ساحل کے قریب ایک اور کارروائی منشیات سمگلنگ میں ملوث کشتی پر حملہ 2 افراد ہلاک 1 لاپتہ امریکی کوسٹ گارڈ کے مطابق زندہ بچ جانے والے شخص کی تلاش جاری ہے امریکی حکام کا کہنا ہے کہ منشیات سمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا